अस्सलाम वालेकुम। खालिद मुस्तफ़ा का प्यार भरा सलाम और आदाब कबूल कीजिए। मैं अपने प्रोग्राम नाजरा के साथ कनाडा से हाजिर खिदमत हूँ। दिलचस्प खबरों के साथ साथ तबसरे हाजिर हैं। आज का जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है वो पूरे पाकिस्तानियों को पता ही है कि बुशरा बीबी रहा हो चुकी हैं और इमरान खान के मुतालिक लोग को बातें कर रहे हैं कि क्या डील हो गई है या क्या हो गया। तो उस पर मैं बात करूंगा आपसे और उसी मैं जो बताता हूँ कि इंडिकेटर साफ बताते हैं। और पहले मैंने बता भी दिया था कि इनकी तो डील हो चुकी है और इसके अंदर जो बुशरा बीबी है ना वो काफ़ी अक्लमंद है इस मामले में। वो जो है ना इमरान खान इतना अक्लमंद नहीं है इस हिसाब से। वो तो मिल गई थी उसको प्राइम मिनिस्टरशिप, लेकिन बुशरा जो है ना वो ज़ाहिर है वो तो चालाक है ना। आप देखें कि किस तरीके से उसे चिपकी है कि वज़ीर आज़म के साथ चिपकी वो। और ये सारी अरेंज्ड गेम है। देखिए जो है ना ये जो केपी का जो वजीर आला है ना ये है मास्टरमाइंड। इसने इसको समझाया कि भाई इस तरीके से करते हैं कि बाकी लोगों को इन्होंने शामिल नहीं किया इस ग्रुप के अंदर, इस बात के अंदर किस तरीके से कि बात फैल ना जाए। तो आप देखिए 3-4 दफ़ा उन्होंने अटैम्प्ट किए कि इस्लामाबाद पे हमला करेंगे, लेकिन क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट के साथ इनका पैक्ट हो चुका था इसीलिए अगर करते तो सारी डील ख़राब हो जाती। तो वो इस सिलसिले में तालियां बजाकर और ख़ामोश बैठ गए, क्योंकि इसलिए उनको पता था कि घर का जो इम्पोर्टेंट आदमी है यानी कि बुशरा बीबी वो उनके साथ है। इसलिए उनको ज़रा सा भी एहसास नहीं हुआ कि मैं कुछ गलत काम कर रहा हूँ। और बिल्कुल ठाठ से वो निकल कर और पेशावर चली गई, वो के भी चली गई। और अब आप ये देख लीजिएगा क्या होगा क्या कि इमरान खान अगले महीने रहा हो जाएगा और वो भी सीधा पेशावर जाएगा और वहीं से लंदन की परवाज़ उनकी कंफर्म्ड है। और वो इंशाल्लाह ताला यहाँ से 2 साल पहले तो उनको 5 साल के लिए कहा है, लेकिन अगर वो अच्छे बच्चे बन के रहेंगे तो 2 साल में भी वापस आ सकते हैं, क्योंकि अब उनका डंक निकाल दिया गया है। वो सही कह रहा था कि काले नाग का फन हमने काट के फेंक दिया है। जो वो थे ना मौलाना, उन्होंने सही कहा था। उन्होंने इसके मुतालिक कहा था इमरान खान के कि इसका फन जो है ना वो निकाल के फेंक दिया है। अभी बिल्कुल औरतों वाली है हरकतें इसकी कि वो वापस आएगा और उल्लू पपीता बन के आराम से जिस तरह बोलोगे उस तरह करेगा। तो आप लोगों को डरने की, अब खौफजदा होने की ज़रूरत नहीं है। इस्लामी जो वो होता है ना इनकलाब बढ़ गया, ये इस्लामी इनकलाब आता है, इस तरह से इनकलाब आता है। यार इन बच्चों को कोई समझाए, खुदा के वास्ते अपना करियर ख़राब ना करें। ये इस तरह इस्लामी इनकलाब नहीं आता कि मिशाल एक औरत है जो कि पेशावर की, ये मशहूर ज़माना। अब मैं उसके मुतालिक कोई गलत अल्फाज इस्तेमाल नहीं कर सकता कि औरत है, खातून है, लेकिन वो जो है वो ये इनका ग्रुप है। इनका जो पीरनी है ना, इसके साथ एक और भी थी ना जो कि पैसे लेके भाग गई, ये दूसरे नंबर पर रही है। अब जो ये मिशाल है ना ये दूसरे नंबर पर है। अभी पिशावर से उठेगा ये तूफान और बाकी बचा कुचा सामान लेके, और ये शायद इमरान खान को भी छोड़ दे और ये चले जाए अपने जजीरों के अंदर जहाँ इन्होंने अपने घर बनाए हुए हैं। तो ये आप देखते रहिएगा। ज़रूरत नहीं है इसके अंदर कोई वो ज़्यादा करने की। अब क्यों तकरीबन सेट हो चुकी है बात। इस्टेब्लिशमेंट जिसे डर के मारे आर्मी नहीं कह सकते, वो भी नॉर्मल हो चुकी है, उसका कोई मसला नहीं है। और जिस मकसद के लिए इमरान वो जो आए थे नवाज शरीफ साहब, वो भी मकसद पूरा हो चुका है। और वो अपने आराम से सब लोग अपनी जगह पर सेट हो जाएंगे। और मुझे सबसे ज़्यादा अफसोस जो हो रहा है ना पाकिस्तानी आवाम का हो रहा है कि वो कभी इधर देखते हैं कभी उधर देखते हैं, लेकिन उनकी समझ में नहीं आ रहा कि क्या करें। मुझे इस मौके पर बचपन का याद आ गया कि एक बंदर का तमाशा दिखाने वाले आते थे, आप लोगों को भी याद होगा। तो उसके अंदर जो बंदर नचाता था ना वो आदमी, उसकी शक्ल के पी के जो वजीर आला उनकी शक्ल जैसी होती थी, पगड़ी बांधे हुए, बड़ी बड़ी मूछें और जनाब वाली। उसके हाथ में एक बंदरिया होती थी, जैसे बुशरा बीवी है ना बंदरिया ऐसी। तो वो और उसके साथ एक बकरी भी, बाद में फिर ये भी शुरू हो गया कि बकरी भी आ गई थी एक बकरी वजीर। वो थे बेचारे इमरान खान साहब, अब वो बकरी बन चुका है वो। अब इस वो कोई नहीं, उसके अंदर कुछ भी नहीं है। उसकी तो जान के लाले पड़े हुए हैं, उसकी तो सेहत ख़राब है। तो वो बकरी है। और ये जो बुशरा ये जाके कैसा चिपटा, कैसी जो बंदरिया थी कैसी चिपटी जाके अपने मालिक से, उछल के गई उसकी गोद में। तो इन लोगों को कोई गैरत वैरत कुछ भी नहीं आती।
غیر اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں نا کہ اسلامی نظام آئے گا بھائی بہت بڑا، کوئی اسلامی نظام نہیں آئے گا. خدا کے واسطے یہ بکواس بند کرو، کوئی اسلامی نظام نہیں آ رہا. اپنی محنت کرو، اپنے بچے اسکول جائیں، پڑھیں لکھیں. کیا کر رہے ہو تم لوگ؟ تماشا بنا رکھا ہے کہ عمران خان آئے گا تو وہ پتہ نہیں اسلامی انقلاب لے آئے گا. بھائی اسلامی انقلاب نہیں آتا، جس جگہ آیا ہے وہاں پہ بھی جا رہا ہے. آپ سمجھنے کی کوشش کریں، دنیا کے اندر اور بہت سارے انقلاب ہوتے ہیں، ضروری نہیں ہے کہ مذہب کا انقلاب آئے. تو یہ تو لوگوں کو بیوقوف بنا رہے ہیں سارا کچھ. کہاں سے آ گیا انقلاب؟ تو یہ میں پھر بتا رہا ہوں کہ یہ سب کچھ سیٹ ہے. یہ نومبر کے اندر جو ہے نا عمران خان صاحب رہا ہو جائیں گے، اور جنوری کے اندر میں نے آپ کو پہلے بتایا 2.5-3 مہینے کا کھیل ہے یہ سارا. اور اس کے اندر یہ جو بندر والا ہے نا، اس کو پورا پی ٹی آئی کا انچارج بنا دے کے چلے جائیں گے طبی بنیادوں پر. یہ اور بندریا اور جناب علی عمران بکری، یہ سارے کے سارے پورے وہاں چل جائیں گے، ٹولہ کا ٹولہ. ان کی بہنیں بھی رہا ہو جائیں گی، بہنیں بھی اگر چاہیں گی تو یہ بھی چلی جائیں گی باہر. اور اس طریقے سے یہ اپنا ٹنٹا اور یہ جو کانٹا تھا نا پاکستانی سیاست کا، کیونکہ اگر یہ رہتے تو یقین مانیے یہ پاکستان کو اس قدر خطرناک گروپ تھا ان کا کہ یہ توڑ کے جاتے. لیکن یہ تو اچھا ہوا ہماری آرمی نے کچھ بچا لیا، جان بچا دی ہماری سب کی. اس کو وہ نہ اس کی باتوں میں نہیں آئے لوگوں کی، کہ لوگ کہتے ہیں کہ بھائی وہ بڑا ایماندار ہے، اور وہ بہت ایماندار. تو دیکھ لیا نا آپ نے کتنا ایماندار ہے، کس طرح گھڑیاں بیچی اس نے، اور کس طرح وہ، اور کس طریقے سے زمینیں وہ اپنے نام پہ کرائیں. آپ سوچے صحیح، بڑے بڑے ہاتھ مارے ہیں ابھی تو پتہ بھی نہیں آپ کو. تو اچھا ہوا قسم جہاں پاک. اب اللہ تعالیٰ کرے گا پاکستان ویسے بھی دیکھ لیں اب اچھا حال ہو رہا ہے. اچھا میں ایک بات پروگرام کے توسط سے میں بتانا چاہ رہا تھا کہ بہت سے لوگ کہتے ہیں نا کہ یار اس کی عادت ہے عمران خان کی کہ ہر ایک کو، وہ بھی جو جنرل تھے وہ بھی ناراض ہو گئے تھے کہ یار ان کا نام لے رہا تھا کہ جنرل باجوہ جنرل نہیں باجوہ. تو آپ کو یاد ہوگا کہ ایک دفعہ یہ گیا تھا ٹرمپ کے ساتھ بات کرنے کے لیے نا، ٹرمپ کے ساتھ یہ صحافیوں سے بات ہو رہی تھی. تو اس نے بھی یہ اس کو کہہ رہا ٹرمپ واٹ یو آر ڈوئنگ. وہ بھائی یہ مسٹر پریزیڈنٹ کو، امریکہ کا پریزیڈنٹ ہے یار، تم پاکستان کے وہ پرائم منسٹر، جعلی پرائم منسٹر، اس کو بھی کہا تھا ٹرمپ واٹ یو آر ڈوئنگ. اس طریقے سے بات اس کو بھی کر رہا تھا. وہ اس کو بھی غصہ آ گیا ٹرمپ کو کہ یار یہ کیا کر رہا ہے. اچھا چلتے چلتے میں ایک اور خبر دے دوں گا آپ کو. جو الیکشن ہو رہا ہے نا اس کے اندر، امریکہ کے اندر، اس کے اندر ٹرمپ کا جیتنا بہت ضروری ہے پاکستان کے لیے. اس کی ریزن میں آپ کو بتا دوں کہ اگر وہ دوسری جو ہارس ہے نا، وہ اگر آ گئی نا کملا ہارس، وہ ہے ایسٹ انڈین. اس کے جو ننیال ہے نا وہ ایسٹ انڈین ہے، اور اس کا شوہر ہے وہ ادھر افریقہ کا ہے. لیکن ہمدردیاں تو ہیں، کیونکہ جب وہ جیت بنی تھی نا نائب وزیر اعظم، نائب صدر، تو انڈیا کے اندر بڑی خوشیاں منائی گئی تھیں. اور ابھی بھی مودی بہت خوش ہے کہ چلو وہاں وہ اور یہاں پہ مودی پاکستان کو کھینچ کے رکھ دیں گے. تو اپنا پاکستانیوں کا فرض ہے، سوری، جو امریکہ میں بیٹھے ہیں، کہ ٹرمپ کو جتائیں اس دفعہ. اور آپ اگر دونوں کو کمپیئر کریں نا، تو جو آئی کیو لیول ہے نا، مجھے جو نظر آتا ہے وہ ٹرمپ کا زیادہ ہے. حالانکہ دونوں کو کم ہے، لیکن ٹرمپ کا اس سے بی سے زیادہ ہے، یہ میں بتا دوں. اور اب آئیے پریڈکشن کہ کون جیتے گا. آپ اس پہ شرط بھی لگا سکتے ہیں، بالکل بے فکر ہو کے لگائیں. آپ، میں خود بھی لگاؤں گا، جتنے ڈالرس آپ لگاتے ہیں لگائیں. اس میں ٹرمپ جیتے گا، 100% جیتے گا، چاہے کچھ بھی ہو جائے. تو اپنا خیال رکھیے گا. اور اگر کچھ پیسہ کمانا چاہتے ہیں تو اس جو اس کی وہ ہوتی ہے نا، شرطیں لگتی ہیں نا، تو اس میں حصہ لیجئے اور دیکھیے، ٹرائی کیجئے اپنی قسمت کو. اپنا خیال رکھیے گا. اچھے حالات آ رہے ہیں، یہ میں بتا دوں، حالات اچھے آ رہے ہیں دنیا میں. آپ دیکھیے گا ان قریب اچھے ہی حالات آئیں گے انشاءاللہ تعالی. اپنا خیال رکھیے گا. ہوگا پسند آئے تو لائک کیجیے گا. خدا